अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन। वाशिंगटन से हज़ारों मील दूर बदनसीब रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान के दारुल खिलाफा द कैपिटल सिटी इस्लामाबाद की एक महंगी तरीन बिल्डिंग, जिसे कभी हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान समझा करते थे, उस बिल्डिंग में रियासत के बहुत ही मुअज़्ज़ज़ और बहुत ही अहम एहलकार जनाब काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने अब से चंद घंटे पहले जब अपने फैसले को महफूज रखा, तहरीक इंसाफ के बल्ले के हवाले से जो मुकदमा चल रहा है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ जो पेशावर हाई कोर्ट का फैसला था, उसके खिलाफ जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो पिटिशन थी, उसको उन्होंने महफूज कर लिया था। और उन्होंने ये कमिट किया था कि पाकिस्तान के वक्त के हिसाब से PST 9:30 बजे वो इस महफूज फैसले का ऐलान करेंगे। उससे पहले उन्होंने कहा था कि वो अपने बाकी जो जज साहिबान हैं उनसे सलाह मशवरा करना चाहते हैं। ये सलाह मशवरा उन्होंने क्या सिर्फ बेंच ही के लोगों से करना था, या सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो और अहम जुडिशल ऑफिसर्स हैं उनके साथ उन्होंने मशवरा करना था, ये क्लियर नहीं है। बहरहाल अब तकरीबन इस वक्त जब मैं बोल रहा हूँ तकरीबन 10:30 बज रहे हैं पाकिस्तान के वक्त के हिसाब से, अभी तक काजी फायज ईसा साहब का फैसला सामने नहीं आया। मैंने अपने पास एक बसलसल ट्विटर पे मैं फॉलो कर रहा हूँ पाकिस्तानी टेलीविजन चैनल्स के जो ट्विटर हैंडल्स हैं ARY और जियो के, ताकि जैसे ही मुझे वो अपडेट मिल सके मैं उसे या तो दरमियान में ही आपको बताऊं कि फैसला क्या आया है, या मैं फौरी तौर पर एक नया वीलॉग करूं इसके फौरन बाद, अगर मेरे इस वीलॉग खत्म करने के बाद ये फैसला आता है। लेकिन इस स्टेज के ऊपर मैं ज़रूरी ये समझता हूं कि आपको मैं एक बहुत आपको एक बैकग्राउंड और कॉन्टेक्स्ट दे दूं। पिछले 12-18 घंटे में जो प्रोसीडिंग हुई है इस अहम महंगी बिल्डिंग के अंदर, जहां 3 बहुत ही मोअज़्ज़ज़ रिस्पेक्टेड फेडरल गवर्नमेंट के अफसर, जिसमें काजी फायज ईसा साहब, मोहम्मद मजहर साहब और जनाब मुसरत हिलाली साहिबा ने एक सो कॉल्ड सुप्रीम कोर्ट किस्म का ट्रायल करने की कोशिश की। लेकिन ट्रायल में वो इतने जज्बाती, इतने पैशनेट थे और उनके ऊपर इतने प्रेशर थे सरकार के अहदाफ को और टारगेट्स को अचीव करने के लिए, कि ये मुअज़्ज़ज़ एहलकार जो थे वो भूल ही गए कि दर हकीकत वो एक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज हुआ करते थे। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है, और कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट जो होती है उसने कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज को डील करना होता है। उसने फरोही, सुपरफिशियल, माइक्रो मैनेजमेंट इश्यूज जो होते हैं, फैक्ट्स इस्टेब्लिश नहीं करने होते एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ने। ये चीज़ मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ, इसकी बड़ी अहमियत है। बिकॉज इसे समझे बगैर जो कुछ हुआ है गुज़िश्ता 12-18 घंटों में, उसे आप ठीक तरह से डिफाइन नहीं कर सकते। लेकिन इस स्टेज के ऊपर मैं आपको एक नई टर्म भी आपके सामने रखना चाहता हूँ। 3 टर्म जो मैं बहुत ही क्विकली 1 मिनट के अंदर आपके सामने 3 वेबसाइट्स सिर्फ सामने इसलिए लाना चाहता हूँ कि आप में से वो तमाम लोग, और मैं तो चाहूंगा कि आप में से बहुत ज़्यादा लोग इसके ऊपर अपनी ज़ाती रिसर्च करें। मैं टॉप से बॉटम इन्फॉर्मेशन के बहुत खिलाफ हूँ। मैं ये समझता हूँ कि हर शख्स को ज़ाती तौर पर हक़ाइक़ को और चीज़ों को इन्वेस्टिगेट करके कॉन्सेप्ट को समझना चाहिए। तो मैं बहुत ही क्विकली 3 वेबसाइट्स आपके सामने दिखाने लगा हूँ ताकि वो स्पेलिंग्स आपके जहन नशीन हो जाएं। एक वेबसाइट है दी इंक्विजिशन। जो कुछ हुआ है इस सो कॉल्ड सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, ये बेसिकली इंक्विजिशन है। ये इंक्विजिशन कोर्ट है जो कि रोमन क्रिश्चियन जो चर्च था, उसने 12वीं सदी के अंदर इंक्विजिशन का एक रिलीजियस कॉन्सेप्ट इस्टेब्लिश किया था, जहां आप तशद्दुद करके आप लोगों से आपने कन्फेशन जो है वो एक्सट्रैक्ट करनी होती थी। और फिर बाद में इस टर्म को, इंक्विजिशन को, बहुत बदनामी मिली जब स्पेन के अंदर 15वीं सदी से लेकर 17वीं 18वीं सदी तक बहुत ही तशद्दुद के जरिए मुसलमानों और यहूदियों के साथ इंक्विजिशन का प्रोसेस जो है वो किया गया। लेकिन इंक्विजिशन एक फॉर्मल जुडिशियल प्रोसेस था रोमन चर्च का। इंक्विजिशन को महज लिटरेरी टर्म नहीं है, ये रोमन कैथोलिक चर्च की एक टर्म थी। मुझे क्विकली मैं आपके साथ ये भी स्क्रीन शेयरिंग करके ये आपको दिखाता हूँ। ये पहली मेरी स्क्रीन है। ये देखिए, ये टर्म है जो आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। द टर्म इज नो सॉरी, इस तरह ट्रायल आ गया। ये पहली टर्म है इंक्विजिशन। ये मैं आपको ब्रिटानिका, इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका की साइट से दिखा रहा हूँ। ये बाय एंड लार्ज एक फ्री इंसाइक्लोपीडिया है, आप इसको यहाँ देख सकते हैं। जो दूसरी टर्म मैं आपको यहाँ दिखाना चाह रहा हूँ, इसको अगर मैं बंद कर दूँ तो शायद मैं आपको दिखा सकूँ। दैट इज एक्चुअली द स्पेनिश इंक्विजिशन। स्पेनिश इंक्विजिशन वो है जहाँ पे यहूदियों और मुसलमानों को आग के ऊपर लटका दिया जाता था और उनकी चर्बी पिघलती थी। इल्ज़ाम ये होता था क्योंकि जब ईसाइयों का दोबारा अंदलूसिया और स्पेन पे कब्जा हो गया 800 बरस के बाद,
تو وहाँ जितने मुसलमान थे और यहूदी थे उनको वहाँ से हिजरत करनी पड़ी, वो वहाँ से छोड़ के तुर्की या मोरक्को चले गए। जो बाकी बच गए उनके पास सिर्फ एक ऑप्शन थी कि ईसाइयत कबूल कर लें, रोमन कैथोलिक चर्च ज्वाइन कर लें। लेकिन जो ईसाई बिशप और पादरी थे उनको यकीन नहीं आता था कि ये लोग दर हकीकत दिल से ईसाई हो गए, इसलिए उन्हें टॉर्चर किया जाता था, तशद्दुद किया जाता था। और तशद्दुद की एक बहुत ही जो प्रिवेलेंट फॉर्म थी वो ये थी कि उन्हें आग के ऊपर लटका दिया जाता था, उनकी चर्बी पिघलती थी, उनसे बार बार कहा जाता था कि कन्फेस करो कि तुम्हारे अकायद ठीक नहीं है, तुम दिल से अभी भी मुसलमान हो, तुम दिल से अभी भी यहूदी हो। इसी चीज़ को स्पेनिश इंक्विजिशन कहा जाता है। ये बड़ा बदनाम एक टर्म है। तीसरी टर्म जो मैं आपको सामने दिखाना चाहता हूँ, ये सेलम विच ट्रायल है। जब 17वीं सदी के शुरू में, मेरा ख्याल है ये देखिए 1692, 17वीं सदी के आखिर में अमेरिका के अंदर औरतों और आदमियों, प्रिडोमिनेटली औरतों के ट्रायल किए गए, जिसका बुनियादी मकसद स्टॉप शेयरिंग में करता हूँ, जिसका बुनियादी मकसद ये था कि ये इल्ज़ाम शुरू में लगा दिया जाता था कि आप जो हैं, आप जादूगर हैं, आप जादूगरनी हैं, आप विच क्राफ्ट करते रहे, आपने चर्च को या माशरे को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की है। और फिर उसके बाद उन लोगों ने कन्फेशन करनी होती थी। उसके बहुत से तरीके इस किस्म के थे कि लोगों को हाथ पांव बांध के औरतों को पानी में फेंक दिया जाता था। अगर तो वो हाथ पांव बांधने के बावजूद ना डूबें और तैर जाएं तो उनको पाक दामन, पवित्र और सच्चा समझा जाता था। अगर वो डूब जाएं, मर जाएं डूब के, तो इसका मतलब ये था कि वो जादूगरनी थी, इसीलिए वो डूब के मर गई है, वगैरह वगैरह। या गर्म कोयलों के ऊपर या गर्म पत्थरों के ऊपर आपको चलने के लिए कहा जाता था। अगर आप चल सकें और आपके पाँव पे छाले ना पड़ें और आप उस प्रोसेस को कंप्लीट कर लें तो आप नेक थे, आप पाकदामन थे, आप सच्चे थे। अगर आपके पाँवों पे छाले पड़ जाएं, आपके पाँव जल जाएं, तो इसका मतलब है कि आप जो हैं वो झूठे थे और आप जादूगर थे। जो चीज़ हो रही थी इन दी सो कॉल्ड सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, काजी फायज ईसा साहब की अदालत के अंदर, जो कुछ हमने देखा है, और बड़ा अच्छा उन्होंने किया कि उन्होंने इसे लाइव ब्रॉडकास्ट किया, जिससे वकला की सलाहियतें और जज साहिबान की तमाम सलाहियतें भी पूरी दुनिया के सामने रोज़ रोशन की तरह अया हो गई। लेकिन ये जो प्रोसेस था, जो बैरिस्टर अली जफ़र को, नियाजुल्ला नियाजी को और हामिद खान को फेस करना पड़ा एट दी हैंड्स ऑफ काजी फायज ईसा, मोहम्मद मजहर साहब एंड जनाब मुसरत हिलाली साहिबा, जो कभी कभी बोलती थी, ऐसा लगता था कि बहुत ज़्यादा कुछ उनके पास बोलने के लिए नहीं है, लेकिन जब उनको लगता था कि मैं पीछे रह गई हूँ, तो वो भी इसमें कुछ न कुछ लुकमे जो हैं वो ज़रूर दरमियान में दे देती थी। इस सारी प्रोसीडिंग को देख के आपको पिंक पैंथर की अगर फिल्में याद आएँ, अगर आपने पिंक पैंथर की फिल्में नहीं देखी, तो आपसे मेरी इस्तदा और रिक्वेस्ट है कि फौरी तौर पे आप पिंक पैंथर की फिल्में देख लें। बिकॉज़ ये जो सारा तमाशा हो रहा था, ये कोई अदालत नहीं थी, ये एक पिंक पैंथर का शो था। लेकिन टेक्निकली स्पीकिंग ये एक इंक्विजिशन कोर्ट थी। इंक्विजिशन कोर्ट एक सिविल लॉ के अंदर एक टर्म भी है। स्विट्ज़रलैंड के अंदर फॉर इंस्टेंस जो मैजिस्ट्रेट होता है, वहाँ पर मुतारिब राइवल ग्रुप्स उसके सामने पेश नहीं होते, बल्कि वो इंक्विजिशन करता है, वो इंक्विजिटोरियल इंक्वायरी करता है। जैसे एक पुलिस और एक प्रोसिक्यूशन या एक इंस्पेक्टर ने जब हकायक की डिटर्मिनेशन करनी होती है, तो वो जरा करता है, वो क्वेश्चंस पूछता है, वो फैक्ट्स इकट्ठे करता है, जिसे आप इंक्विजिटोरियल इंक्वायरी कह सकते हैं। लेकिन जो टर्म इंक्विजिशन है, इसे चर्च ने इस्टेब्लिश किया था 12वीं सदी में, जहाँ पर ये फैक्ट डिटर्मिन करना था कि जिन लोगों पे ये इल्ज़ाम था, क्या वो दिल से ईसाई हैं, क्या उनके अकायद ठीक हैं, क्या वो गलत अकायद में बिलीव तो नहीं करते। और उनका मकसद ये होता था कि आपने उनसे एक कन्फेशनल स्टेटमेंट जो है आपने हासिल करनी होती थी, जिसके बाद चर्च उनको माफ़ कर देता था। आहिस्ता आहिस्ता हालात बहुत ख़राब हो गए, कन्फेशनल स्टेटमेंट मिलती थी, नहीं मिलती थी, लोगों को मार दिया जाता था या लोगों को जला दिया जाता था। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो चीज़ को भूल गए काजी साहब, आप सारी प्रोसीडिंग याद करें, क्योंकि आप में से हज़ारों लोगों ने ये तमाशा देखा होगा कि जो कुछ हो रहा था, ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की प्रोसीडिंग नहीं थी। बिकॉज़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एसेंशियली एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है, जिसने कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज़ को डिटरमिन करना है। वो पॉइंट्स ऑफ फैक्ट्स के अंदर जा नहीं सकते। पॉइंट्स ऑफ फैक्ट्स जो हैं उनको डिटरमिन करना किसी पुलिस का काम है, या जो कोर्ट ऑफ फर्स्ट इंस्टेंस हो सकती है, एक सेशन कोर्ट, एक ट्रायल कोर्ट जो होती है, जो एक कोर्ट ऑफ फर्स्ट इंस्टेंस होती है, वो वहां पे फैक्ट्स को डिटरमिन कर सकती है कि क्या हुआ, अच्छा उसके बाद क्या हुआ, ये कागज दिखाओ, फलां कागज दिखाओ। ये चीजें जो हैं, ये यहाँ पर तो सिर्फ बेसिक इशू ये था, दो यहाँ पर बेसिक इशू थे। क्योंकि पेशावर हाई कोर्ट का जो फैसला है डिविजनल बेंच का, जो 9 और 10 जनवरी को जो केस की समाअत हुई और उसके खिलाफ जो अपील की इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, वहां से दो ही पॉइंट्स थे जिनका सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फैसला करना था। एक पॉइंट ये था, क्योंकि पेशावर हाई कोर्ट ने अपने फैसले में ये कहा था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो 22 दिसंबर का फैसला है, जहां तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन को मानने से इलेक्शन कमीशन ने इनकार कर दिया और सर्टिफिकेट इशू नहीं किया और बल्ले का निशान छीन लिया। ये फैसला जो किया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, ये गैर कानूनी था, इलीगल था, वॉइड ऑफ लॉ था, वो ये फैसला नहीं कर सकते थे। और उन्हें हुक्म दिया कि आप तहरीक इंसाफ को इलेक्शन सर्टिफिकेट भी इशू करें और उसके बल्ले का निशान उसको दें बाकी जमातों की तरफ, और फौरी तौर पर दें।
یہ وہ فیصلہ ہے جسے چیلنج کیا بیسکلی طور پہ پشاور ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی کے وکلا کی، بیرسٹر علی گوہر کی اور علی ظفر کی، انہوں نے یہ کنٹینشن مان لی تھی کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی یہ جورسڈکشن نہیں بنتی، یہ اس کا مینڈیٹ نہیں ہے کہ وہ ایک سیاسی جماعت کی انٹرنل ورکنگ اور اس کے انٹرنل الیکشن کی مائکرو مینجمنٹ کرنے کی کوشش کرے، اس کی اچی بچی اور اس کی چھوٹی چھوٹی بے تحاشا قسم کی ڈیٹیلز کے اندر چلا جائے، یہ اس کا ایمبٹ نہیں ہے ایز پر دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان۔ اور اب جب اس کو چیلنج کیا الیکشن کمیشن نے، ہائرنگ مخدوم علی خان صاحب، بیسکلی مخدوم علی خان صاحب کو میں سمجھ رہا تھا جو کچھ ہوا ہے گزشتہ پورا سیٹرڈے کے دن میں، ایسا لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن پاکستان نے خواہ خواہ ریاست پاکستان کے کروڑوں روپے ضائع کر دیے، مخدوم علی خان صاحب کو ہائر کرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی۔ جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب، مسرت ہلالی صاحبہ اور محمد نظر جو ہیں وہ مسلسل الیکشن کمیشن آف پاکستان کا کیس لڑ رہے تھے ان لائیو براڈ کاسٹ، تو پھر بیچارے مخدوم علی خان صاحب کی تو آپ نے خواہی ایک امبیرسمنٹ کر دی، ان کو ہائر کرنے کی کوئی ضرورت یہاں پر نہیں تھی۔ لیکن جو بیسک چیز ان تینوں سرکاری اہلکاروں نے ڈٹرمن کرنی تھی، جو فیڈرل گورنمنٹ کے افسر ہیں تین، انہوں نے جو چیز ڈٹرمن کرنی تھی وہ یہ تھی کہ کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان کا یہ مینڈیٹ بنتا ہے کانسٹیٹیوشنل کہ وہ ایک سیاسی جماعت کی انٹرنل ورکنگز کو جو ہے اسکروٹنائز کرے، اس کو ایگزامن کرے۔ اور دوسرا پوائنٹ اس کا جو بنتا ہے وہ یہ ہے کہ کیا اس کی جورسڈکشن بنتی ہے، اور دوسرا یہ کہ پشاور ہائی کورٹ نے یہی کہا تھا، اور کیا پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ جو ہے وہ درست تھا، یہ پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ درست نہیں تھا۔ یہی پوائنٹ تھا جو ایک سپریم کورٹ، جو کانسٹیٹیوشن کورٹ ہے، اس نے ڈٹرمن کرنا تھا۔ لیکن جیسا کہ آپ میں سے وہ تمام لوگ جنہوں نے یہ پروسیڈنگ دیکھی یا اس کے بارے میں پڑھ کے اتنا پتہ نہیں چلتا، جب تک آپ اس پروسیڈنگ کو دیکھیں نا آپ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ یہاں پر سپریم کورٹ جو ہے وہ کورٹ آف فرسٹ انسٹنس میں کنورٹ ہو گئی، یا اس نے اپنے آپ کو ایک انکوزیٹورل انکوائری یا انکوزیشن کی کورٹ کے اندر جو ہے اس نے اپنے آپ کو تبدیل کر لیا، اور اس نے چھوٹے چھوٹے مائکرو قسم کے فیکٹس جو ہیں انہیں اسٹیبلش کرنا شروع کر دیا۔ یہ جو انکوزیشن کورٹ تھی، اس کو شٹ اپ کال صرف ایک شخص نے وہاں پہ دی، باقی تو بیچارے بہت مربت اور ڈپلومیسی میں تھے۔ بیرسٹر علی ظفر کے اوپر، حامد خان صاحب پہ مجھے بہت ترس آ رہا تھا، البتہ نیاز اللہ نیازی صاحب سے رہا نہیں گیا۔ نیاز اللہ نیازی صاحب نے ٹھیک ٹھاک قسم کی شٹ اپ کال دی جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو، جس پہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ بھرم ہو گئے۔ انہوں نے کہا کورٹ کی ان کی بہت زیادہ بےزتی ہو گئی ہے، اگر معاملات ایسے ہی چلیں گے یہ کورٹ اٹھ جائے گی، ہم ختم کر دیں گے، ہم فیصلہ ہم بعد میں دیکھیں گے، وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ قاضی صاحب یہ بھول ہی گئے۔ قاضی صاحب از بیسکلی اے ڈیسنٹ مین، بٹ وہ پھنس چکے ہیں تاریخ کے جبر میں، ان کو ایک فاسچین بارگین کرنی پڑ گئی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، نواز شریف کے ساتھ، جس کی وجہ سے وہ بہت ہی مشکل اور تکلیف دہ سرکمسٹانسز میں پھنسے ہوئے ہیں۔ ورنہ وہ اچھی طرح سے جانتے ہیں، ہی از این انٹیلیجنٹ مین، وہ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ جج صاحبان اپنے فیصلوں سے اور اپنے کنڈکٹ سے اپنی عزت کراتے ہیں۔ اور جس طرح سے عمر عطا بندیال، ڈسپائٹ ویری ڈیفیکلٹ سیٹس آف سرکمسٹانسز، اب آپ کمپیئر اینڈ کنٹراسٹ کریں کہ فارمر چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال جو ہیں وہ کورٹ کو بھی انہوں نے متحد رکھا، کیسے وہ لے کر چلے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اتنی دفعہ ان سے بہت ہی اگریسو، جس کو آپ آلموسٹ بدتمیزی کہہ سکتے ہیں، اس طرح کا رویہ انہوں نے عمر عطا بندیال صاحب سے روا رکھا۔ لیکن کمال ہے کہ کبھی عمر عطا بندیال صاحب کی پیشانی کے اوپر بل نہیں پڑے، انہوں نے ہمیشہ جیسے گریس کہتے ہیں، جیسے ڈیکورم کہتے ہیں، اسے ہینڈل کیا، اور انہوں نے ایز چیف جسٹس آف پاکستان اپنی عزت کروائی، باوجود تمام مسٹیکس اور بلنڈرز کے، جن کا میں اکثر ذکر کرتا رہتا ہوں۔ تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا پکار کے چیخ چیخ کے کہنا کہ کورٹ کی عزت کی جائے، کورٹ کی بےزتی ہو گئی ہے، یہ وہ بالکل بھول گئے کہ کورٹ نے اپنے فیصلوں سے، اپنے کنڈکٹ سے اپنی عزت کرانی ہوتی۔ اگر کورٹ کا یہ کنڈکٹ نہ ہوتا تو کیسے کسی میرے جیسے ناچیز کی مجال تھی کہ میں یہ کہتا کہ یہ کورٹ نہیں ہے، یہ ایک محض مہنگی ایکسپینسو بلڈنگ میں کنورٹ ہو چکی ہے عدالت کا، اور یہ میں ہی نہیں کہہ رہا، آج ہزاروں لوگ جو ہیں وہ یہ محسوس کر رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ وہ بیسک پروسیڈنگ تھی جو ہمارے سامنے ہوئی ہے۔ میں ساتھ ذرا چیک کر لوں کہ کہیں فیصلہ آ تو نہیں گیا۔ نہیں، میں نے ابھی چیک کیا، 1 منٹ پہلے میں نے جیو اور ایئر وائی کی سائٹ چیک کی، جیو والے مسلسل 1 منٹ کے بعد اپنے ٹویٹر ہینڈل کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، اور لیٹسٹ یہی ہے کہ اب سے کوئی آپ کہہ لیں کہ لٹرلی 1 منٹ پہلے انہوں نے یہ ہیڈ لائن دی ہے اپنے ٹویٹر ہینڈل کے اوپر کہ تھوڑی ہی دیر میں وہ محفوظ فیصلہ جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے محفوظ رکھا ہوا ہے اسے سنا دیا جائے گا، اور فیصلے کی گھڑی جو ہے وہ آ گئی ہے۔ دس از واٹ ہی سیئنگ، ان کا یہ کہنا ہے۔ اب میں کچھ آپ کو تھوڑا سا، اور جیسے ہی آئے گا پھر میں یا تو اس کے ساتھ ہی اس کو کر دوں گا۔ اچھا، اب دیکھیں اس میں ایک دو چیزیں میں آپ کو اور بتا دوں کہ جو سارے ان تینوں سرکاری اہلکاروں نے، جج صاحبان نے جو کوشش کی، انہوں نے یہ فیکٹ اسٹیبلش کرنے کی کوشش کی کہ تحریک انصاف نے جو کوئی بھی پروسیس کیا ہے وہ در حقیقت الیکشن نہیں ہے۔ اور اس سارے پروسیڈنگ کے درمیان میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور مظہر صاحب اور مسرت ہلالی صاحبہ جو ہیں وہ کئی دفعہ یہ کہتے رہے کہ پارٹی کے اندر بھی ایک ڈیموکریسی ہونی چاہیے۔ اچھا، یہ بھی انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے کہ جو 22 دسمبر کا فیصلہ تھا
الیکشن کمیشن کا، جب انہوں نے انٹرا پارٹی الیکشن کو ماننے سے انکار کر دیا، تو وہاں ان کی جو سول ریلائنس تھی فنڈامنٹلی بنیادی طور پہ وہ اس چیز کے اوپر تھی کہ تحریک انصاف نے اپنے ہی کانسٹیٹیوشن کو فالو نہیں کیا، اور انہوں نے جو اپنے چیف الیکشن کمشنر لگائے ہیں نیاز اللہ نیازی صاحب، جو آپ نے دیکھا کہ آج عدالت کے اندر موجود تھے، تو نیاز اللہ نیازی صاحب کی جو اپوائنٹمنٹ ہے وہ گوہر ایوب نے کی ہے. گوہر ایوب نہیں کر سکتے تھے، یہ اسد عمر کو کرنی تھی، اور ای سی پی کے ریکارڈ کے حساب سے ابھی بھی سیکرٹری جنرل جو ہیں بائی دی اینڈ آف دسمبر وہ اسد عمر ہی تھے. وہ کہتے ہیں کہ اخباری بیانات اور ان کا اخباری بیانات کے ذریعے اپنے آپ کو تحریک انصاف سے لا تعلق کرنے کی الیکشن کمیشن کے لیے کوئی اہمیت نہیں ہے، اور چونکہ ان کی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ صحیح نہیں ہوئی، اور اس طرح سے اور پھر نیاز اللہ نیازی نے سارے کاغذ خود سائن کیے ہیں ریزلٹس کے انٹرا پارٹی الیکشن کے، جبکہ 6 ڈسٹرکٹ جو پروونشل الیکشن کمشنر تھے ان کو یہ کاغذات وغیرہ سائن کرنے چاہیے تھے. تاہم جب مخدوم علی خان صاحب تھرسڈے کو اپنی پٹیشن لے کے آئے ہیں آن بہاف آف دا الیکشن کمیشن، تو اس میں ان کی اب ریلائنس اور ان کا آرگومنٹ بدل چکا تھا. اب ان کا آرگومنٹ یہ تھا کہ تحریک انصاف جو ہے اس کے اپنے اندر ڈیموکریسی نہیں ہے، اور جماعتوں کے اندر بھی ڈیموکریسی ہونا، ٹرانسپیرنسی ہونا، شفافیت ہونا بہت ضروری ہے. اور یوں تحریک انصاف کے جو ممبرز ہیں، جس میں خاص کر کے آج لگتا تھا کہ یہ عدالت کے افسران جو ہیں یہ مسلسل بہت سمپیتھیٹک تھے اکبر ایس بابر صاحب سے، اور اکبر ایس بابر صاحب کی حقوق کی یہاں پہ بہت زیادہ بات ہو رہی تھی کہ تحریک انصاف کے 8.5 لاکھ رجسٹرڈ ممبران ہیں، ان کو اس الیکشن میں پارٹیسپیٹ کرنے کا موقع نہیں ملا. جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے کہا کہ یہ ایک ایسا ٹرائل تھا، یہ ایک ایسا پروسیس تھا جس کے کانٹورز پہلے سیٹ کر دیے گئے تھے. یعنی اندر اس عدالت کی بلڈنگ میں، مہنگی بلڈنگ کے اندر تو یہ بات ہو رہی تھی کہ لوگوں کے حقوق ہونے چاہیے، اور شفافیت ہونی چاہیے، پارٹی کے اندر ڈیموکریسی ہونی چاہیے، اور باہر عدالت کی بلڈنگ سے کچھ 100 گزوں کے باہر یا 1-2 کلومیٹر باہر صورتحال یہ تھی کہ وہ بیرسٹر گوہر علی خان جو یہاں پر کھڑے تحریک انصاف کو ریپرزینٹ کر رہے تھے، ان کے گھر کے اوپر حملہ ہوا جو عدالت کے اندر رپورٹ ہوا، اور گوہر علی خان کے بیٹے کو ان کے نیفیو کی کچھ نامعلوم لوگوں نے جو 4 پک اپس، اور آپ اچھی طرح سے سمجھ سکتے ہیں کہ 4 ڈالے اسلام آباد کے کسی مہذب سیکٹر کے اندر 4 ڈالے کون لا سکتا ہے، اور وہ 4 ڈالوں میں آ کے بیرسٹر گوہر علی خان کے بیٹے، ان کی نیفیو کی پٹائی کی گئی، وہاں کو لیپ ٹاپ اور کمپیوٹر اٹھا کے لے گئے، کاغذات وغیرہ ان کے اٹھا کے لے گئے. اور حامد خان اور بیرسٹر علی ظفر مسلسل عدالت کو یہ بتاتے رہے، جب عدالت کہتی رہی کہ فلاں کاغذ لے کے آئیں، فلاں کاغذ لے کے آئیں، تو عدالت کو بتاتے رہے کہ ہمارا فلاں فلاں آفس، فلاں فلاں سیکریٹریٹ جو ہے وہ سیل کر دیا گیا ہے، ہم کوشش کر رہے ہیں ڈاکومنٹس لے کر آئیں، یہ کاغذ لے کر آئیں، وہ کاغذ لے کے آئیں. درمیان میں جہاں کہیں جناب محترم مسرت ہلالی صاحبہ کو لقمہ دینے کا موقع ملتا تھا، تو وہ درمیان میں کہتی تھی لگتا ہے آپ کے پاس کاغذ پورے نہیں ہیں، آپ کے پاس ڈاکومنٹس پورے نہیں ہیں، یہ تو عدالت ہے، ہم تو ویڈیو نہیں دیکھتے، ہم تو کاغذ دیکھنا چاہتے ہیں. میں کیا کہہ رہا ہوں؟ میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو ایک شو تھا، کامیڈی شو تھا، اس میں اس براڈر حقیقت کو بالکل اگنور کر دیا گیا کہ اس ملک کے اندر بدنصیب ریپبلک آف پاکستان میں اس مہنگی بلڈنگ کے باہر کیا صورتحال جو ہے وہ ایگزسٹ کرتی ہے، اور اندر ایک عجیب و غریب قسم کی بحث کی جا رہی تھی کہ آپ نے یہ نہیں کیا، آپ کے پاس فلاں کاغذ نہیں ہے، جبکہ جو حقیقت یہ تھی کہ تحریک انصاف جو ہے اس کے پاس اس کے اوپر مسلسل پکڑ دھکڑ ہو رہی ہے، گرفتاریاں ہو رہی ہیں، ڈیٹینشنز ہو رہی ہیں، مار پیٹ ہو رہے ہیں، فورس کنفیشنز ہو رہی ہیں، اور ظاہر ہے کہ وہ اس پورے پروسیس کو اس طرح سے جیسے کہ انہوں نے کبھی اپنے کانسٹیٹیوشن کے اندر اسپائر کیا تھا یا لکھ رکھا تھا اسے کمپلیٹ نہیں کر سکتے. درمیان میں چونکہ یہ سوال اٹھایا تحریک انصاف کے وکلا کی طرف سے کہ باقی سیاسی جماعتوں کی کوئی اسکروٹنی نہیں ہوئی ہے جس لیول پہ ہماری اسکروٹنی ہو رہی ہے، 75 سیاسی جماعتیں ہیں، کسی کو بھی اس طرح سے ایگزامن نہیں کیا گیا. پاکستان کی تاریخ میں کبھی الیکشن کمیشن نے کسی سیاسی جماعت کو اس طرح سے اس کی انٹرنل پروسیس کو دیکھا ہی نہیں ہے. تو اس کا جواب قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور محمد علی مظہر صاحب جو ہیں وہ یہ دیتے رہے کہ جناب باقی سیاسی جماعتوں کے خلاف کوئی کمپلینٹس جو ہیں وہ نہیں آئی. اب وہاں پہ کیا آپ اس بلڈنگ کے اندر یہ بتا سکتے تھے کہ یہ کمپلینٹس کھڑے کرنے والے سارے کے سارے چودھری نظام الدین کے چھوٹے موٹے اہلکار ہیں، اور چونکہ باقی سیاسی جماعتوں کے ساتھ اس وقت چودھری نظام الدین صاحب کے تعلقات بہت بہتر ہیں، اس لیے وہاں پر یہ اہلکار نہیں ہیں. لیکن مطلب یہ ایک عجیب و غریب قسم کا سین تھا، اور یہ بالکل ایک بلائنڈلی عدالت ایسے کر رہی تھی جیسے کہ وہ بلائنڈ ہے. تاہم اس کو ماننا پڑے گا کہ جب بیرسٹر گوہر علی خان نے یہ بتایا کہ ان کے گھر کے اوپر حملہ ہوا ہے اور ان کے بیٹے اور ان کے نیفیو کو زدوکوب کیا گیا ہے، پھر وہ تھوڑی دیر کے لیے عدالت سے چلے گئے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب ویزبلی ڈسٹربڈ، پرٹرب، بیسکلی ڈیسنٹ و شریف آدمی ہے. اس وقت انہوں نے ڈپٹی اٹارنی جنرل عامر رحمان صاحب کو کہا کہ آپ اس مسئلے کو فکس کریں. ہی واز ویزبلی ڈسٹرب. میرا خیال ہے کہ دیٹ واز این امپورٹنٹ مومنٹ. اچھا، دوسرا جو ہائی لائٹ ہے اس پورے دن کا، کچھ تو یہ بھی ہے نا چھوٹی موٹی ڈیولپمنٹس ہیں کہ مونس الہی اور پرویز الہی نے جو چیلنج کر رکھے تھے اپیلیٹ کمشنرز یا عدالتوں کے سامنے، ان کے وہ چیلنجز، ان کی پٹیشنز یا ان کی جو استدعا ہے اسے رد کر دیا گیا ہے. اور میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ دونوں ہی اس وقت پرویز الہی اور مونس الہی کے کاغذات نامزدگی جو ہیں وہ ایکسیپٹ نہیں ہوئے. ذہن میں یہ بھی رکھیے کہ آج ریٹرننگ آفیسرز کے پاس یہ جو دن ختم ہوا ہے سیٹرڈے کا، یہ آخری دن تھا
कागजात नामजदगी और सिंबल्स वगैरह की एक्सेप्टेंस के लिए, और अब इसे बढ़ा दिया गया है एज पर जो मैंने अभी जो देखा है फ्लैश, कि इसको बढ़ा दिया गया है। इसका मतलब है कि कल का जो दिन है संडे का, 14 जनवरी को, वहां पर भी ये प्रोसेस जो है वो जारी रहेगा। इसका मतलब है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर भी को 5-10% इस किस्म का खौफ या खदशा है कि शायद काजी फायज ईसा साहब की अदालत जो है वो आज तहरीक इंसाफ को उसका बल्ला लौटा दे। एक और इम्पोर्टेंट हाईलाइटिंग पॉइंट वो था जहां PTI-N, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नजरियाती जो है, जिसने पहले एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, डार साहब ने PTI के दफ्तर में बैठ के एज पर रऊफ हसन साहब जो सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन है और कोर कमेटी का हिस्सा है तहरीक इंसाफ के, उन्होंने एक टेलीविजन प्रोग्राम में पूरी उसकी डिटेल दी कि कैसे डार साहब ने PTI नजरियाती के जो हेड हैं उन्होंने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया, जिसके तहत PTI नजरियाती के टिकट और सिंबल पे, जो कि बैट्समैन का, क्रिकेट के बैट्समैन का सिंबल है, उसके ऊपर तहरीक इंसाफ के लोग जो हैं अपने कागजात नामजदगी दाखिल करा सकते हैं। इसके ऊपर दो किस्म के रिएक्शन हुए। पहले ही इलेक्शन कमीशन को जब पता चला, उन्होंने कहा कि जनाब ये बिल्कुल अलाउड नहीं है, हमारा तो कानून ये कहता है कि ऐसा एक सियासी जमात दूसरे का सिंबल इस्तेमाल नहीं कर सकती। हालांकि यहाँ एक अलायंस की बात थी, एक मेमोरेंडम अंडरस्टैंडिंग साइन हुआ था। बहरहाल उसके बाद थोड़ी देर में एक ड्रामा ये हुआ जहाँ डार साहब जो है वो अगवा हो गए, गुम हो गए थोड़ी देर के लिए। गुम होने के बाद फिर वो मेरे प्रेस क्लब पहुंचे, वहाँ उन्होंने एक और फोर्स किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने कहा कि ये तो PTI वाले जो हैं ये फ्रॉड कर रहे हैं, और ये जो लोग इलेक्शन कमीशन में हमारा निशान यानी स्टैंडिंग बैट्समैन का निशान लेके जा रहे हैं क्रिकेट का, ये बिल्कुल जाली है। मैंने तो अपने सारे के सारे जो निशान अपने साइन से इशू किए हैं, और ये सारा का सारा जो है ये फ्रॉड कर रहे हैं PTI वाले। और जिसका जवाब रऊफ हसन साहब ने दिया कि जाहिर है कि डार साहब के ऊपर प्रेशर पड़ गया है, और डार साहब जो हैं उनकी ये जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है इसकी वही अहमियत है जिस तरह May 9 के बाद फोर्स कन्फेशन जो हैं वो की गई थी। ये वो सारे फैक्ट्स हैं। अब हम वेट कर रहे हैं, मेरा ख्याल है कि अगले 10-12 मिनट में हमें मिल जाएगा जो भी अदालत का फैसला है। ओवरऑल अभी भी एक स्लिम पॉसिबिलिटी है, जैसे कि मैंने थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश की, स्लिम पॉसिबिलिटी है कि काजी फायज ईसा साहब तहरीक इंसाफ को उसका बल्ला लौटा दें और इलेक्शन कमीशन को कहें कि उसके इंट्रा पार्टी इलेक्शन को एक्सेप्ट करें। जिस तरह से आज ही के दिन में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ANP को निशान अलॉट कर दिया है, लालटेन का जो उनका रवायती निशान था, उनके इंट्रा पार्टी इलेक्शन को टेम्पररी तौर पर, ये उन्होंने करवाया ही नहीं इंट्रा पार्टी इलेक्शन, तो उनको मान लिया गया है बगैर इंट्रा पार्टी इलेक्शन के, और उनको फाइन करके वक्त दे दिया गया है जिसमें ANP ने कमिट किया है कि 5वें महीने मई तक वो अपना इलेक्शन करवा देंगे। इस तरह की कोई सूरत हाल काजी फायज ईसा साहब तहरीक इंसाफ के लिए इसके से ज़्यादा सख्त किस्म की स्ट्रिक्ट कंडीशनैलिटीज़ के साथ एडमॉनिश करके बहुत डांट डपट के क्रिएट कर सकते हैं। उसकी वजह यह है कि काजी फायज ईसा साहब 3 किस्म के जोन्स ऑफ इन्फ्लुएंस के अंदर इस वक्त फंसे हुए हैं। एक तरफ उनके ऊपर नवाज शरीफ साहब उनके मेंटर हैं, जैसे कि मैंने कई दफ़ा आपको एक्सप्लेन किया, उनका तमाम जुडिशल कैरियर जो है वो नवाज शरीफ साहब के मरहून मिन्नत है। उनकी जो एलिवेशन है उसके बारे में आम राय है, बलूचिस्तान में डायरेक्टली जब एक वकील से वो बलूचिस्तान हाई कोर्ट के जज बने, तो वो भी कॉमनली बिलीव्ड यही है वो क्लब बरादरी में कि नवाज शरीफ साहब का और महमूद खान अचकजई का जो एक इन्फ्लुएंस था उसकी वजह से वो उस वक्त बन सके थे। एलिवेट उनको किया था जनाब इफ्तिखार चौधरी साहब ने। और उसके बाद 2019 और 2020 के दरमियान में जब लंदन के फ्लैट्स की वजह से उनके खिलाफ एक रेफरेंस था जिसमें वो उनका सारा कैरियर खत्म हो सकता था, वहाँ पर जो बार एसोसिएशन ने, पाकिस्तान बार काउंसिल, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, मुख्तलिफ वकला की तहरीकों ने उनके लिए जो स्टैंड लिया वो दर हकीकत नवाज शरीफ साहब की स्ट्रैटेजी थी जिसमें वो कामयाब रहे। तो एक तरफ तो वो नवाज शरीफ साहब के मरहून मिन्नत हैं, दूसरी तरफ उनकी फॉस्टियन बार्गेन है जो नवाज शरीफ साहब ही की वजह से उनकी इस्टेब्लिशमेंट के साथ हुई है, वरना अपनी आइडियोलॉजिकल लीनिंग के अंदर काजी फायज ईसा साहब कभी भी प्रो इस्टेब्लिशमेंट नहीं थे। वो अपनी जहन की मुताबिकत से इस्टेब्लिशमेंट की जो इंटरफेरेंस है पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के अंदर उसको वो बिल्कुल भी पसंद नहीं करते। तो ये 2 जोन्स ऑफ इन्फ्लुएंस हैं। तीसरा जो जोन ऑफ इन्फ्लुएंस है जो उनको बहुत ज़्यादा तंग कर रहा है, जिसकी वजह से उन्होंने ये ब्रॉडकास्ट के अंदर बहुत ज़्यादा इस्टेब्लिश करने की कोशिश की है, इंक्विजिशन करके, कि तहरीक इंसाफ का इलेक्शन ठीक नहीं हुआ, वो उनके ज़मीर की आवाज़ है। बिकॉज आफ्टर ऑल ही इज़ एन एजुकेटेड डिसेंट मैन। उनको अच्छी तरह से पता है कि जो चीज़ उनको करने के लिए कही जा रही है कि तहरीक इंसाफ से उसका बल्ला छीन लें और तहरीक इंसाफ को एक सियासी जमात की हैसियत से आप इलेक्शन में ना जाने दें, ये काजी फायज ईसा साहब की जो अपनी इंटेलेक्चुअल थ्रस्ट है लाइफ की, उनकी जो लीनिंग है, ये उसके बिल्कुल खिलाफ है। तो अब यहाँ पर इस वक्त जो झगड़ा चल रहा है काजी फायज ईसा साहब के माइंड में, एक तरफ नवाज शरीफ स्ट्रोक चौधरी निजामुद्दीन का उनके ऊपर प्रेशर है, दूसरी तरफ अपने ज़मीर का प्रेशर है। अब ये देखेंगे हम अगले 10-15 मिनट में कि ज़मीर बेचारा जीतता है या नवाज शरीफ इस बैटल में जीतता है। अभी फिर देख लें क्या होता है। थैंक यू।